बाशिद भाई कोई ऐसी स्किल बता दें जिसे मैं 2 से 3 हफ्तों के अंदर सीख लूं और महीने के 25-30 हजार रुपए कमा सकूं। तो आज मैं आप लोगों को एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 7 ऐसी स्किल्स बताने वाला हूं जिन्हें आप 2 से 3 हफ्तों में या मैक्सिमम एक महीने में सीख कर महीने के 20-25 हजार 30 हजार रुपए यानी कि $100 तक अर्न कर सकते हैं। एंड द बेस्ट पार्ट, ये जो स्किल्स है इनको सीखने के लिए जिन कोर्सेज की जरूरत आप लोगों को पढ़ने वाली है वो कोर्सेज भी इसी वीडियो में मैं आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो पाइन बात ना कहना के दसिया नहीं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना। तो आइए सीखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आप लोगों को 7 स्किल्स बताऊंगा जिन्हें आप 2 से 3 हफ्ते में सीखे मंथली $100 तक अर्न कर सकते हैं। बट एक चीज मैं आप लोगों को जरूर कहना चाहूंगा कि वो मिसाल तो आप लोगों ने सुनी होगी, जितना गुड़ पाओ ना मिठा, ऐसा कुछ है ना। यानी कि जितना ज्यादा आप सीखेंगे, जितना ज्यादा आप लर्न करेंगे भाई, उतने ही ज्यादा आपके चांसेस बढ़ेंगे कि आप पैसे कमा सको। तो ये चीज आपने हमेशा ज़हन में रखनी है कि कभी भी कहीं पर भी किसी भी स्किल पर आपने फुल स्टॉप नहीं लगाना, बल्कि उसको आपने सीखते रहना। ये जस्ट एक स्टार्ट होगा आप लोगों के लिए, जिसे आप लेंगे एटलीस्ट आप इस कैपेबल हो जाएंगे कि महीने के कोई क्लाइंट आपको $100-200 पे कर सके। तो उतना कैपेबल बनने के लिए ये कोर्सेज अगर आप 2 से 3 हफ्ते इनकी प्रैक्टिस करते हैं, सीखते हैं, तो इंशाल्लाह आप इस काबिल बन सकते हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं नंबर 1 स्किल की, एंड दैट इज इंस्टाग्राम मैनेजमेंट। आपको पता है कि यार इंस्टाग्राम का बूम है, बिजनेसेस भी बहुत यूज कर रहे हैं, इन्फ्लुएंसर्स भी बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं इंस्टाग्राम, और इंस्टाग्राम इस वक्त वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी है। सो यहाँ पर इन्फ्लुएंसर्स, बिजनेसेस अपने इंस्टाग्राम अकाउंट्स को मैनेज करने के लिए इंस्टाग्राम मैनेजर्स को हायर करते हैं। एंड इस स्किल की एक सबसे अच्छी बात यह भी है कि आप इंस्टाग्राम अकाउंट्स को अपने मोबाइल फोन के थ्रू मैनेज कर सकते हैं। तो इसलिए अगर आपके पास एक डिसेंट सा मोबाइल फोन भी है, एंड्रॉइड है, आईफोन है, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आप ये सर्विसेज ऑफर कर सकते हैं। अब इसको सीखना कहां से? देखिए भाई, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि यहां से सीखो वहां से सीखो, जहां से दिल करता है आप सीख सकते हो। लेकिन अगर आप फ्री में सीखना चाहते हो तो आप हमारे YouTube चैनल HBS सर्विसेज को विजिट करें। यहाँ पे सर्च बार में ऐसे टाइप कीजिएगा, ये चैनल आपके सामने आ जाएगा। इसे आपने कर लेना है सब्सक्राइब। प्लेलिस्ट के सेक्शन में आओगे, यहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी मास्टर क्लास बाय HBS सर्विसेज। इसमें डिफरेंट कोर्सेज हैं। इसी के अंदर हमने एक कोर्स आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड किया हुआ है, इंस्टाग्राम मास्टरी कोर्स। इस कोर्स के अंदर आप लोगों को लाइव प्रोजेक्ट्स परफॉर्म करके दिखाए गए, यानी कि कोई ऐसे नहीं कि सामने कोई स्क्रीन चल रही है और उसके ऊपर डेफिनेशन है, बस वो आपको कोई पढ़ के सुनाई जा रही है, ऐसे नहीं, बल्कि प्रैक्टिकल वर्क आपको ऑन स्क्रीन करके दिखाया जा रहा है। देखिए जी, ये इंस्टाग्राम का अकाउंट एक्सेस कैसे मिलेगी, पोस्ट कैसे होगी, मैनेज कैसे होगा, रैंक कैसे होगा, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ रही होंगी ना, 100 स्यापे। वो सारे के सारे स्यापों का जवाब आपको विद प्रैक्टिकल ऑन स्क्रीन दिखाया जा रहा है। मेरे ख्याल में इसके बाद आपके पास कोई चीज़ ज़हन में नहीं रह जानी चाहिए कि यार ये कोर्स की वैल्यू क्या होगी। इस कोर्स की फीस अगर 50,000 रुपये होती तो शायद आप कहते हैं हाँ यार ये बड़ा वैल्यूएबल कोर्स है, लेकिन मुफ्त में मिल रहा होता है ना नॉर्मली लोगों को, इसलिए कदर नहीं हो रही होती। लेकिन आप जाएं और इस कोर्स को वॉच कर लें, फिर जाके किसी पेड कोर्स को जरूर देखिएगा ताकि आपको इस कोर्स की वैल्यू का अंदाजा हो सके कि प्रैक्टिकली ऑन स्क्रीन क्लाइंट का काम करके आपको दिखाया जा रहा है, इस तरीके से आपको सिखाया जा रहा है। शायद ही इस तरह की चीज आपको कहीं और मिले, इससे आप सीख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, किसी और प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं मैंने आपको बता दिया है चैनल, वहां पे आके आप इस कोर्स को वॉच कर सकते हैं। दूसरी स्किल है यहाँ पर ग्राफिक डिजाइनिंग। अब ग्राफिक डिजाइनिंग में एक सब कैटेगरी है सोशल मीडिया पोस्ट डिजाइन। ये एक ऐसी स्किल है, अगेन जिस तरह लोग इंस्टाग्राम मैनेजर्स को हायर करते हैं, सोशल मीडिया मैनेजर्स को हायर करते हैं जो उनके कंटेंट को मैनेज करते हैं, पब्लिश करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो भाई उसमें एक डिजाइनर की भी जरूरत होती है। जब रिसर्च करके लाई जाती है तो वो किसी डिजाइनर को बताया जाता है कि हमें इस तरह की पोस्ट चाहिए। तो ऐसे में ग्राफिक डिजाइनर्स के लिए अगर आप स्टार्ट ले रहे हैं तो सोशल मीडिया पोस्ट डिजाइन ये एक ऐसा काम है जिसमें आप अर्ली एंट्री ले सकते। और उसके लिए मैं आपको ये नहीं कहूंगा कि स्टार्ट में हो सकता है आपके पास उतना अच्छा पीसी या लैपटॉप ना हो, अगर है तो वेल एंड गुड, बट मैं देख रहा हूं कि आप 2 से 3 हफ्ते में या एक महीने में मैक्सिमम आप काम स्टार्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा canva.com पर जाएं। फ्री ग्राफिक डिजाइनिंग टूल है, ऑनलाइन है, आप इसको मोबाइल पर एक्सेस कर सकते हैं, इसकी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप कंप्यूटर पे एक्सेस कर लें, जिस तरह भी आप कर सकते हैं, फ्री है, आप इसे यूज कर सकते हैं। इसके अंदर आपके पास AI इनेबल्ड फीचर्स भी आ जाते हैं जिससे आप काफी सारा काम ऑटोमेट भी कर सकते हैं और बड़ी क्विकली आप इसे डिजाइन कर सकते हैं। अब अगर आप इसे कंप्लीट सीखना चाहते हैं, अगेन इसके ऊपर आपको पेड कोर्सेज यूडेमी, स्किलशेयर और बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे मिल जाएंगे। फ्री में आपको बहुत सारे कोर्सेज इसके यूट्यूब पर भी मिल जाएंगे। इस पर हमने भी इसी मास्टर क्लास बाय HBS सर्विसेज की प्लेलिस्ट में एक कैनवा का कंप्लीट कोर्स हमने फॉर बिगनर, इस चीज़ को ज़हन में रखते हुए कि आप बिल्कुल नए, आपको कैनवा का नहीं पता, अकाउंट क्रिएशन का नहीं पता होगा, तो वो सारी चीज़ें फ्रॉम स्टेप बाय स्टेप हमने गाइड करके पूरी चीज़ें डिज़ाइन करके और वो सारे टूल्स आपको प्रैक्टिकली यूज़ करके उससे बनाकर चीज़ें आपको यहाँ पर सिखाई गई हैं। आपको कैनवा के ऊपर और भी बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी, आप उन्हें भी ज़रूर देखें। जितना ज़्यादा सीखेंगे, मैंने स्टार्ट में भी बोला जिन्ना गुड़ पाओ ना मीठा, मैं नहीं कहता यहाँ से सीखो, ये कोर्सेज मैं पेड करके पैसे कमा सकता था, लेकिन अभी आप लोगों के लिए इसको फ्री किया गया है। अगर आप इसकी वैल्यू करेंगे, आप इनसे सीखेंगे, तो भाई हम समझेंगे कि भाई
اپنے پیسے وصول ہو گئے. سو آپ یہاں سے بھی سٹارٹ لے سکتے ہیں. نمبر 3 پر جو اسکل ہے وہ میں ابھی تک جو میں نے 2 آپ کو سٹارٹ میں بتائیں, یہ میری ان میں سے ون آف دی موسٹ فیوریٹ ہے. یہ ہے LinkedIn پروفائل آپٹیمائزیشن. LinkedIn بھی ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے جس طرح فیس بک ہے, انسٹاگرام ہے, بٹ یہ پروفیشنل اس کو زیادہ تر یوز کرتے ہیں, بڑی بڑی کمپنیز اس کو یوز کر رہی ہوتی ہیں. LinkedIn پر آپ کو بے تحاشا کمپنیز ایسی ملیں گی اور آپ کو CEO لیول کے بندے ملیں گے جو ڈائریکٹلی ہائرنگ کر رہے ہوتے ہیں, HR کے سب بندے یہاں پر ہوتے ہیں LinkedIn کے اوپر. تو یہاں پر بہت زیادہ جاب اپرچونیٹیز ہوتی ہیں, لوگوں کو نہیں پتا اس چیز کا. اب LinkedIn کو اسکل کو آپ 2 طرح سے یوز کر سکتے ہیں. نمبر 1, اگر آپ LinkedIn پروفائل آپٹیمائزیشن سیکھتے ہیں تو آپ اس اسکل کو ایز اے سروس سیل کر سکتے ہیں. آپ لوگوں کی پروفائل کو آپٹیمائز کریں گے, لوگوں کی پروفائلس کو مینیج کریں گے, بزنسز کی بھی ہو سکتی ہیں, یا آپ کسی فریلانسر کو یا کسی انفلوئنسر کو بھی سروس دے سکتے ہیں کہ میں آپ کی LinkedIn کی پروفائل مینیج کروں گا یا اسے آپٹیمائز کروں گا تاکہ آپ کا یہ پلیٹ فارم بھی گرو ہو. نمبر 2, جب آپ اس پلیٹ فارم کو سیکھ جائیں گے تو ایک اور جو پاور آپ کے پاس آئے گی وہ آئے گی جاب ہنٹنگ کی. اب آپ کو اس کے بعد انشاءاللہ CV لے کر شاید ہی کسی کمپنی کے پاس جانا ہوگا, کیونکہ سارا کام آپ گھر بیٹھے آن لائن سیکھ چکے ہوں گے اور آپ کو پتا ہوگا کہ کیسے جاب پر اپلائی کیا جا سکتا ہے تھرو LinkedIn. سو ایز اے سروس اس کو سیل کرنا ہے, یا اس کو اپنے لیے کوئی اسکل آپ کے پاس آلریڈی ہے اس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے آپ نے کسی کمپنی میں جاب کے لیے اپلائی کرنا ہے, تو بھائی یہ LinkedIn آپ کو دونوں طرح سے فائدہ دے گا. اگین جہاں سے مرضی سیکھو, میں یہ بار بار اس لیے بول رہا ہوں کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ یار آپ اپنے ہی کورسز ریکمینڈ کرتے ہیں, ہم تو وہاں سے سیکھ سکتے ہیں, وہاں سے سیکھ سکتے ہیں, 5-10 ہزار روپے میں 7,000 روپے میں تو بڑے اچھے اچھے کورسز مل جاتے ہیں. بھائی بالکل مل جاتے ہیں, آپ جائیں, آپ کو شوق ہے پیسے خرچنے کا آپ بالکل خرچیں. لیکن جو کورسز میں آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں الحمدللہ میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ون آف دی بیسٹ کورسز ملیں گے آپ کو فیلڈ کے اندر. آپ جا کے بھلے ان کو کمپیئر کر لیں, اور یہ وہ کورسز ہیں بھائی جس میں ذاتی پیسے لگا کر, جس میں بہت سارے خرچے آتے ہیں. جب آپ ایک کورس ریکارڈ کرتے ہیں, ٹرینر لاتے ہیں, اس کو ایڈٹ کروانا ہے, ڈیزائن کروانا ہے, اس کو پوسٹ کرنا ہے, پھر میرا ٹائم بھی, سب چیزیں ملا کر ہم ایک کورس آپ کے لیے لے کر آتے ہیں جس کو بڑے آرام سے میں کسی بھی سائٹ پہ اپلوڈ کر کے پیسے کما سکتا تھا. لیکن بھائی اگر کوئی آپ کو ویلیو دے رہا ہے تو اس کی قدر کر لیں, نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. اگر آپ لوگ نہیں سیکھنا چاہتے بند کر دیں گے, پھر کیا ہوگا, جا کے خرچ لینا پیسے. نقصان ان لوگوں کا ہوتا ہے جو سیکھنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے. تو پلیز اگر کوئی کوشش کر رہا ہوتا ہے تو اسے آپ جتنا ہو سکتا ہے اپریشیٹ کریں. اگر کسی کو آپ پیسے دے کے پڑھتے ہیں آپ کو اس سے بھی مسئلہ ہے, کوئی اگر آپ کو فری میں بھی پڑھا رہا ہے تو آپ کو اس سے بھی مسئلہ ہے, زیادتی نہ کریں. تو یہ کورس بھی ہے LinkedIn ٹیوٹوریل فار بگنرز, LinkedIn پروفائل آپٹیمائزیشن ٹو گیٹ اے جاب. یہ بھی آپ کو ماسٹر کلاس بیچ پہ سروسز میں مل جائے گا. آپ اسے جا کر دیکھیں کورسز کا ڈیوریشن دیکھیں 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے. یہ بھی ایک ایسی اسکل ہے اگر آپ 2 سے 3 ہفتے بھی اس کے اوپر ٹائم دیتے ہیں, اور اپنی خود کی پروفائل, کسی کی چاہیے نہیں, آپ کو اپنی خود کی پروفائل سے بھی پریکٹس کر سکتے ہیں. بائی دا وے آپ کو کلائنٹ کی بھی پروفائل آپٹیمائز کر کے یہاں پر سکھائی گئی ہے. سو اگین جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب پریکٹیکل نالج کے اوپر بیسڈ ہیں. کوئی یہاں پہ سلائڈ شوز ایسے نہیں چل رہی ہوں گی, پریکٹیکلی کام کر کے آپ کو دکھایا جا رہا ہوگا. نیکسٹ اسکل ہے YouTube SEO یا YouTube چینل مینجمنٹ. یہ بہت اچھی اسکل ہے, اس کو بھی 2 سے 3 ہفتے میکس 1 مہینے میں آپ سیکھ سکتے ہیں اور آپ اس کی سروسز دے سکتے ہیں. اچھا, اس میں آپ کو بہت اچھا بننے کے لیے ظاہر ہے جتنی بھی اسکلز میں نے بتائی اس میں آپ کو ٹائم تو لگے گا اس کو سیکھنے کے لیے, لیکن آپ اس کی اسکل کو سیل کر سکتے ہیں. جب آپ YouTube SEO سیکھ جائیں, YouTube چینل مینجمنٹ سیکھ جائیں, تو آپ ڈفرنٹ یوٹیوبرس کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ان کے بزنس ای میل پر کہ اگر آپ کو چاہیے تو میں آپ کے چینل کو مینیج کر سکتا ہوں, جس سے آپ کو کانٹینٹ کریشن میں اور زیادہ ٹائم ملے گا, ریسرچ میں آپ کی ہیلپ کر دوں گا, تو آپ کا بہت سارا فائدہ ہوگا, بہت سارا ٹائم بچے گا, اور ہم کانٹینٹ کو ہم کوانٹٹی بھی بڑھا دیں گے اور اس کی کوالٹی بھی انکریز کر سکیں گے. تو اس طرح سے آپ انہیں پچ کرتے ہیں اور پھر وہ آپ کو ہائر کرتے ہیں. الحمدللہ میری ٹیم میں بھی میرے یوٹیوب کے لیے, ادر سوشل میڈیا پلیٹ فارمس کے لیے ملٹیپل سوشل میڈیا مینیجرز ہیں جو میرے اکاؤنٹس کو دیکھتے ہیں. صحیح ہے, تو اب یہ چیز ہم بھی کر رہے ہیں, یہ چیز میں بھی کر رہا ہوں. اگر میرے جیسے ایک چھوٹا موٹا کانٹینٹ کریٹر اس لیول پہ ہائرنگ کر رہا ہے تو بھائی آپ خود سوچیں جتنے بڑے بڑے یوٹیوبرز ہیں یا بزنسز ہیں ان کو بھی اس سروس کی ضرورت پڑتی ہے. تو اگین اس کے اوپر بھی ہم نے ایک کورس آلریڈی بنایا ہوا ہے, ہاؤ ٹو اسٹارٹ اے یوٹیوب چینل. اچھا, یہ کیوں دیکھیں آپ اسٹارٹ اے یوٹیوب چینل, اور سارا اس کا ریزن یہ ہے کہ آپ کو اس میں چینل کریشن بھی آ جائے گی, چینل کی سیٹنگز آ جائیں گی, انالیٹکس سمجھ آ جائے گا, SEO کیسے کرتے ہیں, کی ورڈ ریسرچ کیسے کرتے ہیں. آپ کو فرام بیسک ایک چیز پتا ہوگی کہ اچھا یہ کس پاتھ سے کس جرنی سے ہو کے ہم یہاں تک پہنچتے ہیں. تو وہ ساری چیزیں آپ کو یہاں پر سکھائی جائیں گی اس کورس کے اندر. اس کے علاوہ YouTube SEO کے اوپر بھی اگر آپ سرچ کریں گے YouTube SEO بائی HP سروسز, تو آپ کو ایک اور کورس بھی مل رہا ہوگا جس کے اندر میں نے پریکٹیکلی ویڈیوز کو, اب جو میں رینکنگ لائیو رینک ہوئی بھی ہے وہ میں نے کیسے کیا, ان کا بریک ڈاؤن وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو دکھایا ہوا ہے کہ کیسے کی ورڈ ریسرچ کی, کیسے کی ورڈس کو اپلائی کیا, کیا اسٹریٹجی رہی, اور میری ہی ویڈیو کیوں رینک کر رہی ہے ان کی ورڈس کی, اور اگر ویڈیوز رینک نہیں کرتی تو کیوں نہیں کرتی. یہ بھی بڑا سوال ہے, کیونکہ اگر آپ کو یہ نہیں پتا ہوگا, یاد رکھیے ہر ویڈیو رینک نہیں کرتی. اگر کوئی ویڈیو رینک نہیں کر رہی ہے تو اس میں آپ نے ایسی کیا غلطیاں کی یا کیا مسٹیک کی یا کیا فیکٹرز تھے جس وجہ سے آپ کی ویڈیو رینک نہیں ہوئی, یہ آپ کو پتا ہونا ضروری ہے. کیونکہ اگر یہ چیزیں آپ کو پتا ہوں گی تو آپ نیکسٹ ویڈیو میں وہ غلطی نہیں کریں گے, کرنی تو نہیں چاہیے. نیکسٹ اسکل ہے جی ویڈیو ایڈیٹنگ, اور اب تک کی ون آف دی موسٹ فیوریٹ بھی اور موسٹ ان ڈیمانڈ اسکل بھی ہے ابھی جس وقت میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. جتنا زیادہ کانٹینٹ بن رہا ہے نا, آپ دیکھ رہے ہیں ہر جگہ ویڈیوز, ریلز, لانگ کانٹینٹ,
टिक टॉक क्या, स्नैपचैट क्या, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, हर जगह आप देख रहे हैं कि कंटेंट ही कंटेंट है। तो भाई जब कंटेंट इतना ज़्यादा क्रिएट होगा तो उसको एडिट करने के लिए एडिटर्स की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो आप लोगों को भी यहाँ पे समझना चाहिए कि यार ये कितनी बड़ी बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, कितना बड़ा गैप क्रिएट हो रहा है, क्योंकि जितने ज़्यादा स्पीड से कंटेंट क्रिएटर्स बढ़ रहे हैं भाई, उतनी स्पीड से शायद एडिटर्स नहीं इंक्रीज हो रहे। तो आपके पास एक बहुत अच्छा यहाँ पर इंडस्ट्री में गैप